जुलूस की बात बीच में आई, कहां से है, तब भी जवाब यही देना, हम इसका उसका जुलूस नहीं निकालते, तुम जिसके झंडे लेकर घूमना चाहते हो घूमो। हम अब जुलूस का भी बड़ा मसला है, जुलूस कहां से है, जुलूस कहां से आया, जुलूस की भी बड़ी तकलीफें लोगों को है। मैं आपको क्या बताऊं, कल सिर्फ मैंने एक स्टेटस ही रखा था जो हजारों को खलने लगा। मेरे घर पर आज नोटिस लगाई गई। हाँ, ये मुझे बताने में भी कोई खौफ और डर नहीं है। आपको अगर मैं बताऊं, शायद मेरा नंबर किसी के पास हो, तो इतना ही मैंने लिखा था कल की शाम या रात के वक्त मैंने सिर्फ इतना लिखा था, जुलूस तो निकलेगा चाहे अकेले ही क्यों ना निकलना पड़े। इतनी बात मैंने लिखा बस, और कुछ भी नहीं। लब्बैक या रसूल अल्लाह। इसमें कुछ गलत हुआ? भाई परमिशन नहीं है, ठीक है, कोविड-19 है, ठीक है, लेकिन अकेले आदमी के लिए तो कोई परमिशन नहीं लगती। आप 144 लगाओ, 188 लगाओ, एक आदमी के लिए तो नहीं है पाबंदी। हमने सिर्फ इतना लिखा कि जुलूस तो निकलेगा चाहे अकेला ही क्यों ना निकलना पड़े। इतनी तकलीफ हो गई हमारी जुबान से इतने निकले हुए जुमले से कि मेरे घर पर लाकर वो प्रिंट भी निकाल करके लाए और चिपका करके गए। क्या आपने ये स्टेटस पर लगाया है जिसकी वजह से पूरे हिंदुस्तान भर में खलबली मच सकती है? अल्लाहु अकबर। सिर्फ एक स्टेटस से इतना हो सकता है, तो फिर अंदाजा करो कि हर शेर जब होशियार होगा, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलामों में हर गुलाम होशियार होगा। मियाँ, हम किसी को छेड़ने की बात नहीं कर रहे हैं। हमने कहा कि जुलूस लेकर के किसी को मारने जा रहे हैं, जुलूस लेकर के किसी को कत्ल करने जा रहे हैं। हम तो गुलामी मुस्तफ़ा में निकलने की बात कर रहे हैं, अमन अमान और खैर सगाली की दावत देने की बात करते हैं। लेकिन इस बात पर भी तकलीफ तो हुई। अब हमें ये नहीं पता कि पुलिस को तकलीफ हुई कि नेता को तकलीफ हुई, किसको तकलीफ हुई, हमें नहीं मालूम, लेकिन इतना जरूर मालूम है सिवाय इब्लीस के जहां, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो रसूलुल्लाह वाले हैं और हुजूर पाक की मिलाद मनाने वाले हैं और जुलूस करने वालों में से हैं। जिसे तकलीफ हो वो इब्लीस की इक्तिदा करे। अब मैं जो बात कर रहा हूँ, जुलूस की बात बीच में आई, कहां से है, तब भी जवाब यही देना, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में दाखिल हुए थे, पूरे मदीने वालों ने हुजूर के साथ जुलूस की शक्ल में मेरे आका का इस्तकबाल किया। ये जुलूस सनियतुल वदा की घाटियों से चलता हुआ अबू अय्यूब अंसारी के मकान पर खत्म हुआ। हुजूर पाक उसमें बनफ्से नफीस तशरीफ फरमा थे। हम उसी जुलूस की यादगार में हर 12वीं को अपने घरों से निकलकर सड़कों पर आते हैं और हमारा तो अकीदा ये होता है, वो आएंगे, आते होंगे, अभी आएंगे, वो आएंगे, आते होंगे, अभी आएंगे, यही सोच के हमने महफिल को सजा रखा है। और जुलूस पाक में सारे लोग खुशबुओं में मुअत्तर होते हैं, सरों पर टोपियां, गुस्ल के साथ पाक साफ होकर एक अजीब समा होता है। ऐ मुसलमानों, आज 12वीं शब है, मस्जिद खचाखच भरी हुई है, यहाँ का मौसम भी, क्या हमारे दिलों में ये बात नहीं आती है? क्या ये समा देखकर, ये नूरानी मंजर देखकर जो मीलाद की रात गुजारने आए हैं, क्या ये बात हमारे दिलों में नहीं आती है? हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं, हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं, सवारी तैबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। अब एक बात याद रखें, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात है, हम इसका उसका जुलूस नहीं निकालते, तुम जिसके झंडे लेकर घूमना चाहते हो घूमो, हमारा तो मामूल ये है, किसी की जय विजय क्यों पुकारें, क्या गरज हमको, किसी की जय विजय क्यों पुकारें, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा,
ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ، بس ہم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نکلتے ہیں. لوگوں کو اگر تکلیف ہوتی ہے تو ہونے دو، ان کو اگر کڑن اور جلن ہوتی ہے تو ہونے دو. ارے میاں یہاں پر بڑی بڑی سیاسی پارٹیوں کے ریلیوں میں کبھی کورونا نہیں آیا، کبھی نہیں آیا. اس وقت کورونا بہت سارے سنیاس میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے، کہیں نہیں آیا. تیوہار میں نہیں آیا، بہت سارے سیاسی پارٹیوں کے الیکشن کیمپیننگ میں نہیں آیا. ابھی سننے میں آیا ہے کہ ان کا سنیاس ختم ہوا اور جلوس میں آنے والا ہے، جلوس میں آنے والا ہے. آپ سب سترک رہیں، سوشل ڈسٹینسنگ برقرار رکھیں. میرے عزیزوں، ہزار باتیں آنے دو لیکن ایک نعرہ ہمارا ہوگا، ایک نعرہ ہمارا ہوگا. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی. تم آج کی بات کرتے ہو کہ یہ 12ویں کو نکلیں گے، 14ویں کو نکلیں گے. نہیں میاں، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم. مثل پارس نجد کے قلعے گراتے جائیں. اور سنو، تکلیف ہوتی ہے تو ہونے دو، خاک ہو جائیں عدو، خاک ہو جائیں عدو جل کر، مگر ہم تو رضا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. عزیزان گرامی وقار، ہم نے اپنے بچوں کو تعلیم بھی یہی دی ہے اور آئندہ بچوں کو یہی سکھا کر کے بڑا کرنا کہ اس کے اس کے نام پر نہیں. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ میری صلی علی کہتے. جس کی صبح شام مصطفیٰ کے نام پر ہوتی ہو، جس کا جینا مرنا مصطفیٰ کے نام پر ہوتا ہو، تم یاد رکھنا اس کی قدموں کو، اس کی زبان کو نہیں روک سکتے. اللہ نے اپنے حبیب کے غلاموں کو یہ تصرف دیا ہے، ہوائیں تو رخ موڑ سکتی ہیں، غلام مصطفیٰ کا چہرہ بدل نہیں سکتا. انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ دنیا دیکھے گی اس بات کو. اب حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کی یہ کرامت والی ساعت ہے. اللہ ضرور اس میں ہمیں برکات عطا کرے گا. جو آئے ہیں وہ ضرور رحمتوں سے لبریز ہو کر جائیں گے. شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مکہ مکرمہ میں میں ایسی ایک محفل میں حاضر تھا جہاں حضور کی میلاد پڑھی جا رہی تھی، حضور کی مولود پڑھی جا رہی. اس محفل میں جیسی شریک ہوا، تھوڑی دیر کے بعد میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں محسوس کرنے لگا کہ اچانک ایک بہت تیز روشنی پھیلی ہے اور آسمان تک جا رہی ہے، اس گھر کی چھت سے لے کر اوپر تک اور پوری محفل میں. اور تھوڑی دیر کے بعد گھوڑے کے ہنہنانے کی آوازیں آنے لگی. شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے، کشف سے یہ پتہ چلا کہ اس محفل پاک میں اللہ کے مخصوص فرشتوں کا نزول ہوا. اور فرماتے ہیں ہر وہ محفل جہاں ذکر مصطفیٰ ہوگا، اللہ کے کچھ مخصوص فرشتے ایسے ہیں جو اس مجلس کو اپنے رحمت کے پروں سے ڈھانک لیا کرتے ہیں. یہ بات بعید نہیں ہے، طیبہ مسجد میں بیٹھی ہوئی اس مجلس کو بھی اللہ کے فرشتوں نے اپنی رحمتوں سے ڈھانکا ہوا، اپنے رحمت والے پروں سے ڈھانکا ہوا ہے. اسی لیے میرے عزیزو، اب بات ہمیں کرنی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی. وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی. ہمارا ذکر جو آج ہے وہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا رسول ہمارے درمیان مبعوث فرمایا جس کے لیے اتنے القاب، اتنے اوصاف آئے کہ جن کے متعلق بہت سارے بزرگوں نے لکھا. اللہ نے آدم علیہ السلام کو جو خصوصیات عطا کی وہ میرے مصطفیٰ کو عطا کی. نوح علیہ السلام کو جو نجابت دی گئی تھی وہ اللہ نے اپنے حبیب کو بھی عطا کی. ابراہیم کی خلت ان کو دی گئی. اسماعیل علیہ السلام کی ثبات قدمی آپ کو دی گئی. داؤد علیہ السلام کی صداقت آپ کو دی گئی. یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال آپ کو دیا گیا. موسیٰ علیہ السلام کا جلال آپ کو دیا گیا. عیسیٰ علیہ السلام کا جمال آپ کو دیا گیا. حسن یوسف دم ایزا ید بیضا داری، آنچ خوباں ہما دارند تو تنہا داری. یا رسول اللہ، سارے انبیاء کے معجزات اور کمالات آپ کو تنہا اللہ نے عطا کیا. اعلیٰ حضرت نے اسی کو اپنے شعر میں یوں فرمایا، ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب، ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کرو.
नाम हुआ मुस्तफ़ा, तुम पे करोड़ों दुरूद। उस रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हम जैसे गुनहगारों के दरमियान जो मबूस फरमाया, अंदाज़ा तो करो ए मोमिनो हमारी कौन सी हैसियत है, हमारी क्या हैसियत है, और आज हम किस हैसियत के साथ जी रहे हैं। अल्लाह ने कितना बड़ा इनाम नाजिल किया। और रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जब कायनात में भेजा तो कुरान ये कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ महबूब हमने आपको सारे जहानों की रहमत बनाया, सारे जहानों की। वो आलम मलकूत हो, आलम नासूत हो, आलम नबातात हो, जमादात हो, जिन्नात हो, हैवानात हो, सारे आलम जितने हैं सब आलमीन के लिए अल्लाह ने अपने नबी को रहमत बनाया। लेकिन ये भी रसूल पाक की मेहरबानी, वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते। ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। दुरूद पाक पढ़ें। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हमारे दरमियान मबऊस होना, अजीज़ान इकराम वक़ार, विलादत बासआदत जिसके तज़किरे होने हैं, अल्लाह ताला ने जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, हुजूर खुद फरमाते हैं मेरी हैसियत ऐसे है जैसे किसी ने एक पूरा महल बनाया, पूरा महल बनाया और उसमें एक ईंट की जगह खाली छोड़ दी। क्या वो महल कंप्लीट माना जाएगा? नहीं, एक ईंट की खाली जगह छोड़ दी गई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो आखिरी ईंट मैं मोहम्मद हूँ, वो आखिरी ईंट मैं मोहम्मद हूँ। अल्लाह ने सारे नबियों को भेजा, सारे नबियों को भेजा, लेकिन सब नबियों में कमाल जो पैदा किया वो मेरे मुस्तफ़ा की ज़ात से पैदा किया। अब सुनिए तवज्जो से मेरे अजीजों, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक चीज ये इरशाद फरमाई कि अना तिलकल लबीना, मैं वो आखिरी ईंट हूँ। अब यहाँ पर एक बात ये भी हमें बतानी है कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को पैदा करने से पहले ये तमाम चीज़ें पैदा की। कायनात में ज़मीन, आसमान, चांद, सूरज, ये सब क्यों बनाए गए और इनके मुतालिक मैं बताता हूँ। बाज़ लोग ये कहते हैं हुजूर आए उस वक्त मीलाद मना लिया, ठीक है, अब हुजूर चले गए, हुजूर को जा करके भी 1400 साल हो गए, अब तक क्यों मना रहे हैं आप? उनकी तो वफात भी हो गई। जिंदा लोगों के बर्थडे मनाए जाते हैं, जिंदा लोग अपना जन्मदिन मनाते, रसूल पाक चले गए अब तक क्यों मना रहे? पहला जवाब तो ये है कि वो अब भी जिंदा है, आलम बरज़ख में है। लेकिन मैं आपको एक दलील के जरिए से ये बताऊं कि हम दुनिया में देखते हैं कुछ महफिलें होती हैं जो किसी खास शख्स के लिए सजाई जाती होता है, शादी का मंडप, शादी का हाल, आपने देखा होगा लाइटिंग भी लगी है, कुमकुमे भी लगे हैं और फिर फूल भी लगाए गए हैं, कुर्सी भी रखी गई है। किसके लिए मियां बताएं? दूल्हे के लिए। किसके लिए? एक शादी का मंडप और शादी का हाल है, वो किसके लिए सजाया जा रहा है? दूल्हे के लिए। और बाराती कुछ पहले आए, कुछ उसके साथ आए। पहले से आने वालों ने इंतजाम किया और इस्तेकबाल किया, अब कुर्सी पर लाकर बिठा दिया गया दूल्हे को। हाल बहुत सजा हुआ है, फूल भी लगे हैं, लाइट भी लगी है, सब कुछ लगा है। दूल्हे का निकाह हो गया, खाना हो गया और दूल्हा अपनी दुल्हन को लेकर रुखसत हो गया शाम में, या दूल्हा चला गया। अब मुझे बताओ क्या वो लाइटिंग वैसी रखी जाएगी? क्या वो फूल वगैरह सारी चीजें वैसी बाकी रखी जाएंगी? क्या करेंगे? निकाल देंगे ना। मियाँ वो दूल्हे के लिए आज के दिन के लिए सजाया गया था, शादी है, शादी हो गई, दूल्हा चला गया तो बाराती भी नहीं बैठते, चले जाते हैं। दूल्हा जाने के बाद हाल भी बेहाल होता, सब खत्म हो गए, कोई सजावट बाकी नहीं रहती। ये दुनिया का दस्तूर है, इसको ज़हन में रखें। अब मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह ने अपने नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, लौलाक लमा खलक़तुद दुनिया वला फलाक वला रदीन। ऐ रसूल, अगर आपको पैदा करना ना होता तो ना मैं ज़मीन को बनाता, ना आसमान को बनाता, ना दुनिया को बनाता। ऐ रसूल, जो कुछ भी यहाँ बनाया गया वो किसके लिए बनाया गया?
आपके लिए बनाया गया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाया गया। अब मैं बताता हूँ आपको, ये जमीन का बिछोना बिछाया गया, आसमान की छत तानी गई और उसमें सजावट के लिए तारों को जगमगाहट दी गई, चांद और सूरज को झिलमिलाया गया, दरख्तों के कुमकुमे लगाए गए, दरियाओं की मौजें बहाई गई, ये सारी कायनात की सजावट बनाई गई। और फिर आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक बरातियों की शक्ल में नबियों को भेजा गया। सारे अंबिया आए, हर नबी ने उस आखिरी नबी का ही कसीदा पढ़ा। हर नबी ने कहा मैं असल नहीं, मेरे बाद आने वाले हैं जिनका नाम नामी मोहम्मद होगा। हर नबी ने उस नबी के आने की बशारतें दी। अब मुझे बताओ, ये कायनात किसके लिए सजाई रब्बुल जलाल ने? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। जमीन का बिछोना बिछाया, आसमान का छत ताना गया, तारों की जगमगाहट, सूरज और चांद की झिलमिलाहट, दरख्तों के कुमकुमे, दरियाओं की मौजें, ये सारी सजावट मुस्तफा करीम आपके लिए थी। नबियों की ये बारात आपके लिए थी। अब 12 रबीउल नूर को वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूल्हे की शक्ल में तशरीफ लाए, इस कायनात में आ गए और कितने साल बिताए? 63 साल की जिंदगी बिताई और फिर इस आलम जाहिर से रूपोश हो गए। अब जो बात हमें करनी है वो यही है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए भी, 63 साल यहाँ सबके आंखों के सामने रहे भी और उसके बाद आंखों से जलवा अफरोज, आंखों से रूपोश होकर अपनी कब्र पाक में जलवाबार हो गए। लेकिन अब सवाल जो है हमारा ये है कि हमने दुनिया में तो देखा दूल्हे के जाने के बाद सजावट निकाल दी जाती है, दूल्हे के जाने के बाद महफिल में से लाइटिंग भी खत्म होती है, फूल भी निकाल लिए जाते हैं, कुर्सी भी हटा दी जाती है, सब खत्म कर दिया जाता है। लेकिन मैं पूछता हूं, अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए तो उनके लिए ये जो चीजें सजाई गई थी, चांद अभी क्यों चमक रहा है, सूरज अभी क्यों झिलमिला रहा है, तारे अभी क्यों जगमगा रहे हैं, ये दरख्त अभी क्यों बाकी हैं, ये समंदर की लहरें अभी क्यों बाकी हैं, ये जमीन का बिछोना अभी क्यों बिछाया गया, आसमान का छत अभी तक क्यों ताना गया? तुम्हें जवाब मिलेगा, नादान तुझे पता नहीं, वो दूल्हा अभी जिंदा है। तुम जिसके मुतालिक ये बात कर रहे हो वो दूल्हे आम होते हैं जिनके जाने के बाद सजावट निकाल ली जाती है, लेकिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात पाक ऐसी है कि उनके आने के लिए ये सब सजाया गया और वो अपनी कब्र में है तब भी ये चीजें बाकी रखी गई, इसलिए कि कब्र में वो फितरत के तकाज़ों के एतबार से रब्बुल जलाल के वादों के मुताबिक मौत की चादर को तो उन्होंने ओढ़ लिया, लेकिन हमारा अकीदा ये है तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और एक बात अज़ीज़ा ने गिरामी वक़ार, अब एक बात ये भी है कि आज भी हमारे दिलों पर अगर किसी की हुक्मरानी है तो वो मदीने के ताजदार है। हमने बादशाह अगर किसी को माना है तो अपने रसूलुल्लाह को माना है। हमारा लीडर, हमारा कायद, क़ुदवतुना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे मौला भी हैं, हमारे दाता भी हैं, वही सब कुछ है। इसलिए कि हमने बचपन से कानों से यही सुना, जुबान से यही पढ़ा, सबसे औला वो आला, सबसे बाला वो वाला, बुझ गई जिसके आगे सभी मशालें, शम्मा वो लेकर आया हमारा, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा, सारे अच्छों से अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा। गमज़दों को मुज़्दा दीजिए कि है रज़ा बेकसों का सहारा वो हमारा नबी। हमने रसूल पाक को कल भी शहींशाह माना, आज भी मानते हैं, बल्कि कब्र का बादशाह भी उन्हें मानते हैं और हश्र का बादशाह भी उन्हें मानते हैं।
حشر کے دن بھی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان دیکھی جانی ہے۔ عزیزان گرامی، اس کو بھی میں ایک بات مسئلے سے حل کر دوں، بعض لوگوں نے یہ بات چھیڑی ہے، تو آپ کو ایک بات میں بتاؤں، جب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سلطنت اور شہنشاہیت کو ہم اس انداز سے بھی ثابت کرتے ہیں کہ بادشاہوں کا نظام آپ نے دیکھا ہوگا، بادشاہ جب کرسی پر بیٹھتا ہے تو اس کے اگل بغل وزیر ہوا کرتے ہیں، ہوتے ہیں وزیر بیٹھتے ہیں۔ پہلے زمانے کا یہ اصول تھا کہ وزیر اگر بادشاہ کے بغل میں بیٹھے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ بادشاہ ابھی رعایا کی حاجتیں سننے کے لیے بیٹھا ہے، بادشاہ ابھی رعایا کی حاجتیں سننے کے لیے بیٹھا۔ اگر وزیر اٹھ گئے، وزیر چلے گئے، تو اس کا مطلب ہے کہ بادشاہ اب اکیلا آرام کرنا چاہتا ہے، اب رعایا قریب نہیں جائے گی، رعایا قریب نہیں جائے گی۔ یہ پرانے زمانے کا دستور ہوا کرتا کہ بادشاہ کا تخت جب بچھا جاتا اور کرسی شہنشاہیت کی لگائی جاتی تو اس کے اگل بغل وزیر ہوتے، اور وزیروں کا ہونا اس بات کی علامت ہوتی کہ بادشاہ اپنی بادشاہت پر قائم ہے اور رعایا کی سننے کے لیے تیار ہے۔ اب سنو میرے عزیزو، رسول پاک جب تک ظاہری حیات میں تھے، ہر امیر اور غریب اپنی حاجتیں لے کر رسول اللہ کے پاس حاضر ہوتا نہیں ہوتا؟ صحابہ ہیں اس میں، ایک صحابیہ اپنے بچے کو لے کر آئی، گونگا ہے میرا بیٹا، 8 سال 9 سال کا ہو گیا، اب تک بولتا نہیں، حضور کے پاس لے آئی، کہا حضور اس کا کچھ کر دے، کوئی دوا کھلائی، کوئی دعا دی، کچھ نہیں۔ حضور پاک نے اس کو کہا بچے کو سامنے کر، بچہ سامنے آیا، میرے آقا نے صرف اتنا فرمایا، من انا، میں کون ہوں؟ بچہ بول پڑا، اشہد انک محمد رسول اللہ۔ قوت گویائی ملی، اتنا ہی نہیں، ایک صحابی نابینا تھے، وہ آئے حضور کی بارگاہ میں، کہا آنے جانے میں بڑی دقت ہوتی ہے یا رسول اللہ آپ کچھ فرما دیں۔ میرے آقا نے فرمایا مسجد میں جاؤ، 2 رکعت پڑھو اور میرے نام سے اللہ کی بارگاہ میں مانگو۔ یہ دعا ترمذی شریف میں موجود ہے، رسول پاک کے وسیلے سے اس صحابی نے اللہ سے مانگی، وہ مسجد کے دروازے سے نکلنے سے پہلے آنکھوں میں ان کے اجالا ہو چکا تھا، آنکھوں میں نور آ چکا تھا۔ صحابہ اپنی حاجتیں لے کر کس کے پاس جاتے؟ رسول پاک کے پاس جاتے، گناہ ہو جائے تو حضور کے پاس جائیں، بیماری ہو تو حضور کے پاس جائیں۔ یہی تو عقیدہ بریلی کے تاجدار نے ہمیں دیا تھا، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے، جلوہ قریب آ گیا تم پہ کرو، شافی و نافی ہو تم، وافی و کافی ہو تم، درد کو کر دو دوا۔ یہ مانگنے کا طریقہ بھی ہمیں صحابہ سے ملا ہے، یہ صرف بریلی کا عقیدہ نہیں ہے، بریلی والے نے صحابہ کا عقیدہ لیا، بریلی کا عقیدہ کہاں سے آیا؟ صحابی سے آیا۔ ہاں ایک بات صاف سمجھ کر کے چلے، الحمدللہ بریلی کا عقیدہ صحابی سے آیا اور سہارنپور دیوبند کا عقیدہ وہابی سے آیا، بس اتنا سا فرق ہے، اور صحابی کا عقیدہ وہی ہے جس کو رسول اللہ نے تعلیم دی۔ اب میں آپ کو جو بات کہنے جا رہا تھا وہ یہ ہے کہ جب تک میرے آقا عالم ظاہری میں تھے، حاجتیں لے کر صحابہ آتے رہے۔ اب لوگوں کا یہی کہنا ہے نا، کسی جوکر نے یہ کہا تھا اب رسول اللہ سے مانگنا حرام ہے، سنا ہوگا آپ نے۔ حضور پاک اب انتقال فرما چکے، مانگنا حرام ہے، نعوذ باللہ، ظالم، اور تمہیں پتہ ہی نہیں وہ اب بھی بادشاہ۔ اس وقت صحابہ مانگتے تھے، ظاہر سی بات ہے وہ بادشاہ تھے۔ جو میں بات کہہ رہا تھا وہ کیا ہے؟ وزیر بغل میں بیٹھتے ہیں تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ بادشاہ ابھی بھی رعایا کی حاجتیں سننے کے لیے بیٹھا ہے۔ اب سنو، میرے آقا فرماتے ہیں اللہ نے مجھے 4 وزیر دیے، 2 آسمان میں اور 2 زمین میں۔ آسمان کے وزیروں کا نام جبرائیل اور میکائیل ہے، اور زمین کے وزیروں کا نام ابو بکر اور عمر ہے۔ زمین کے وزیروں کا نام ابو بکر اور عمر ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک کے پاس جانے والا ہر سنی جانتا ہے میرے آقا کی قبر پاک ہے، اور آپ کے پہلو میں کون آرام کر رہا ہے؟ آپ کے پہلو میں ابو بکر صدیق اور حضرت عمر آرام فرما رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا دنیا میں یہ دونوں میرے وزیر ہیں، وزیر آج بھی پہلو میں بیٹھے، اس بات کی علامت ہے کہ بادشاہ اب بھی رعایا کی حاجت اتنا ہی نہیں،
पर मुफ्ती सलमान अजहरी साहब। इतना ही नहीं मेरे अजीजों, वो रसूल पाक के पहलू में अभी सिद्दीक अकबर भी जलवाबार हैं, फारूक आजम भी जलवाबार हैं। दोनों वजीर उस बादशाह आजम के पास आज भी हैं। ये इस बात की अलामत है कि बादशाह अभी भी उम्मत की हाजतें सुनने के लिए दरवाजा खुला रखा है। और हुजूर पाक फरमाते हैं क़यामत के दिन जब सूर फूंका जाएगा, जब सूर फूंका जाएगा, महशर का मैदान जो कायम होने वाला है उसके बारे में हुजूर फरमाते हैं जो सबसे पहले महशर के मैदान में अपनी कब्र से उठेंगे कौन? हुजूर फरमाते हैं सबसे पहले मैं उठूंगा और उसके बाद अबू बकर और फिर उमर उठेंगे। हुजूर फरमाते हैं मैं मैदान महशर में भी इस हाल में आऊंगा कि मेरा एक हाथ अबू बकर के कंधे पर होगा, दूसरा उमर के कंधे पर होगा। या रसूल अल्लाह, महशर के दिन भी दोनों वजीर पहलू में हैं। पता ये चला कि वहां पर भी चलेगी तो सिर्फ मुस्तफा की चलेगी। आला हजरत ने यही तो फरमाया है, खलील व नजी मसीह व सफी सभी से कहीं ना बनी। यही फरमाते हैं आला हजरत, खलील व नजी मसीह व सफी सभी से कहीं ना बनी। ये बेखबरी की खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे। या रसूल अल्लाह, ये बेखबरी की खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए। और महशर का मैदान भी इसीलिए कायम किया गया है, फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्म महशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। अजीज़ान गिरामी वक़ार, अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मुर्दा कहे माज़अल्लाह, वो अज़ली मुर्दा है। उसका दिल मुर्दा, उसकी आंखें मुर्दा, उसकी अकल मुर्दा। जिसने रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मौला ताला उसकी हिदायत और उसके ईमान को ख़त्म फरमा चुका है, उसके कल्ब पर मोहर लग चुकी है। लेकिन ऐ सुन्नी मुसलमानों, अपने नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आशिकों का हाल तो ये है। अबू अय्यूब अंसारी जो रसूल पाक के मेज़बान हैं, हुजूर की वफ़ात के 60 साल के बाद हुजूर की कब्र अनवर के पास जाकर बैठते। मरवान बिन हकम जो उस जमाने का गवर्नर था, वो पीछे से आया, देखा नहीं, जानता नहीं था कौन बैठे हैं, उठाया कि यहाँ क्या कर रहे हो? अबू अय्यूब अंसारी सहाबी का अकीदा सुने, कहते हैं लम आती बिहजरिन बल आती इला रसूलिल्लाह, मैं किसी पत्थर के पास नहीं आया, मैं अल्लाह के रसूल के पास आया। सहाबा का भी यही अकीदा था कि कब्र में जाने के बाद भी वो अल्लाह के रसूल ही हैं, वो अल्लाह के रसूल हैं। मेरे अजीजों, इसीलिए तो आज भी हमारे कलमे में यही है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसका माना क्या है? मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं कि थे? अल्लाह अकबर। अल्लाह ने इतनी अकल तो मुसलमानों को दी। ग्रामर अरबी के नहीं जानते फिर भी कहते हैं मोहम्मद अल्लाह के रसूल। तो उन जालिमों को क्यों नहीं समझाते जो कहते मरकर मिट्टी में मिल गए? माज़ अल्लाह, हम कलमे में भी कहते मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। इसका मतलब है कि आज भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल हैं, कल भी थे और क़यामत तक रहेंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आलम बरज़ख में आज भी बाहयात हैं। अब आइए, जो बात शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुतालिक है, वो चंद बातें मैं आपके सामने अर्ज करूँ। रसूल पाक के मकाम को हम गरीब और हम गुलाम क्या बयान करें, दर हकीकत हम अपनी शान ही बुलंद करते हैं। जो भी रसूल पाक की बात करेगा उसकी इज्जत बढ़ जाएगी। इतनी बात याद रखना, जो नबी की बात करेगा उसकी बात बढ़ जाएगी पूरी कायनात में। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन यही तो कहते थे, जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था। या रसूल अल्लाह, तुमने खरीद कर हमें अनमोल किया, आप भी कर करके देखो हुजूर पाक की तारीफ और तौसीफ। जब मेरे मुस्तफ़ा की अजमत बयान करोगे, कौम तुम्हें अपने सर पर बिठाएगी। ये अल्लाह तबारक व तआला का दस्तूर है, जो नबी की इज्जत करेगा अल्लाह पूरी कायनात से उसकी इज्जत करवाएगा, उसकी इज्जत करवाएगा। आज यहाँ तैबा मस्जिद मुंबरा की सरजमीन पर यहाँ मौजूद कोई आदमी ऐसा नहीं होगा जिसने आला हजरत को देखा है। कोई देखा है? नहीं देखा, लेकिन नारा लगता है इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत।
मैं पूछता हूँ क्यों मियाँ तुम्हारे खानदान के थे, क्या तुम्हारा कोई रिश्ता है, ननिहाली ददियाली रिश्ता है? कुछ नहीं। आप यही कहेंगे कि सिर्फ इसलिए नारा लगता है कि वो आला हज़रत कलम उठाते थे तो सिर्फ नाते मुस्तफ़ा किया करते थे, और उन्होंने ही हमें ये सिखाया है, सरवर कहूँ कि मालिक को मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे, अल्लाह रे तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिशें, ऐ जाने जाम में जाने तजल्ला कहूँ तुझे। जब उनके ज़माने में जालिम ये कह रहे थे पीठ पीछे का इल्म नहीं है, दीवार पीछे का इल्म नहीं है, और गधे के ख्याल के आने से बदतर कहा जा रहा था माज़अल्लाह रब्बुल आलमीन, ऐसे ज़माने में आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने कलम उठा करके कहा, क्या कहा, तेरे तो वस्फ ऐब तनाही से हैं बरी, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। दुनिया चाहे कुछ भी कहे, बरेली के इमाम ने जो एक इश्क हमें दिया है वो इश्क को फॉलो करो, देखना तुम्हारे दिल हुजूर से कितना करीब हो जाते हैं। मेरे अजीजों, आज जो हमारी जुबानों में बोलने की सलासत आई है ये सिर्फ आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तालीमात की देन है। अजीज़ान गिरामी, मैं बात किस बात की कर रहा था? जो रसूलुल्लाह की बात करेगा रब तबारक व तआला उसका भी नाम कभी मरने नहीं देता, उसका भी निशान मिटने नहीं देता। बेनिशानों का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो ही जाएगा। अज़ीज़ान गिरामी, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज्जत करने वाले, तारीफ करने वाले एक दो नहीं, हजारों की तादाद में मैं आपको बताऊं कि नाम अब भी हमारे दरमियान जिंदा है। मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। ये कसीदा बुर्रा पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते? 700 साल हो गया जिसने ये कसीदा लिखा था वो इमाम शरफुद्दीन बुरसीरी, हुजूर की मोहब्बत में डूब करके लिखा था, गमों के आंसू बहा करके लिखा था, हुजूर को तन्हाई में याद करके लिखा था, और अल्लाह को इतना पसंद आया, मेरे रसूल को इतना पसंद आया कि उनके ज़माने में अपनी चादर से भी उन्हें नवाजा, उनकी फालिज की बीमारी को भी दूर किया। इतना ही नहीं, आज भी मैंने देखा है मदीने तैयबा में रोज़े रसूल पर जब हाजिरी हुई, मेरी आंखों से देखी हुई बात अर्ज करता हूँ, हुजूर के हुजरे में जो जालियां हैं, दाखिल होने का जो दरवाजा है, उस दरवाजे की कड़ी पर आज भी इमाम बुसीरी का शेर लिखा हुआ है, हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहिमी। कितने 100 साल हो गए लेकिन रसूलुल्लाह ने अपने कदमों में उनको कबूल फरमाया है। जो नबी की शान बयान करेगा वो कभी मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम। हाँ, इसीलिए मैं ये बार बार कहता हूँ, जो लोग डरते हैं और डराते हैं कि मौलाना मार दिए जाओगे, जेल में बंद कर दिए जाओगे, आपके ऊपर केस ठोक दिए जाएंगे, आपको फांसी चढ़ा दी जाएगी, सब कर लिया जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें इतना पता है कि तुम सब मिलकर मार तो सकते हो, मुर्दा कभी नहीं कर सकते। मार तो सकते हैं, मुर्दा नहीं कर सकते, इसलिए कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज्जत की बात करेगा। हमने देखा है तारीख में मुरादाबाद शहर के एक आलिम दीन किफायत अली काफी को अंग्रेजों ने गिरफ्तार करके फांसी पर चढ़ाया था। जानते हैं, वो उस आशिक रसूल की जुबान में इतनी तासीर थी कि जब वो बोलते थे, इंटरनेट का जमाना नहीं है, मोबाइल का जमाना नहीं, अंग्रेजों के जमाने में जब वो बोलते थे हजारों का मजमा उनकी तरफ आ जाता और उनकी बात पर लब्बैक कहकर खड़े होते, और अंग्रेजों को सबसे ज्यादा तकलीफ उलमा से ही थी। आज भी उनकी औलाद को उलमा से ही तकलीफ है। आज भी आलिम दीन की जुबान को बंद करो, नेताओं को खुली छूट दे दो, कुछ भी बकते रहें, क्या बोल रहे हैं पता भी ना चले, लेकिन आलिम दीन अगर बोले तो भड़काऊ भाषण करने वाला है, इसको पकड़ो और इसको अंदर करो, क्योंकि उन्हें पता है अगर दिल बदलते हैं तो अल्लाह ने उलमा की जुबान में वो ताकत रखी है। किफायत अली काफी को 7 दिन तक गर्म स्त्री जिस्म पर फेरते थे, चमड़ी जल जाती तो नमक छिड़कते थे, नमक छिड़क करके भी उनके दिल को ठंडक नहीं हुई। मुरादाबाद शहर के एक चौराहे पर ले जाकर के किफायत अली काफी को फांसी पर चढ़ाया। फांसी पर जाने से पहले उस आशिक रसूल ने ये सारे मजमे को सुनाया भी था, कोई गुल बाकी रहेगा न चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। सब फना हो जाएंगे हश्र तक, लेकिन काफी नाम हजरत का जुबानों पर चलन रह जाएगा।
آپ یہ گنگناتے ہوئے پھانسی پر تو چڑھ گئے, پھندے پر چڑھ گئے. انگریزوں نے بڑا جشن منایا کہ یہ جو بہت بولتا تھا, لوگوں کو جمع کرتا تھا, ہم نے اسے پھانسی پر چڑھا دیا. ایک بڑی چیز کا ہم نے خاتمہ کر دیا. اب ان کو کون جمع کرے گا, کون اکٹھا کرے گا؟ ان ظالموں کو پتہ نہیں نظام قدرت کیا ہے. کفایت علی کافی مراد آباد شہر کے تھے, وہیں پر ان کو پھانسی دی گئی. انگریز جشن منانے میں مصروف تھے, ایک حق بولنے والے کو ہم نے پھانسی پر چڑھا کر کے ختم کر دیا. جو لوگوں کو جمع کرتا تھا اس کو فنا کر دیا, ہمیشہ کے لیے اسے یہاں سے بھیج دیا. یہ جشن منا رہے تھے, انہیں پتہ نہیں اسی مراد آباد شہر میں کفایت علی کافی کے انتقال کے چند سال بھی نہیں گزرے تھے کہ مولا نے بریلی میں امام احمد رضا کو پیدا کر دیا. کیا فرق پڑا؟ کفایت علی کافی نے تو جگایا تھا مراد آباد والوں کو, بریلی کا امام جب جگانے لگا تو پوری دنیا والے جاگ گئے. پھر ہر ایک کو اٹھایا. اس قلم پاک کی برکت تھی, رسول پاک کی محبت ہی ڈالی, محبت ہی بھرا. جو کچھ بھی کہا صرف رسول اللہ کی بات کی. جب لوگ آئے بھی اپنی تعریف کرانے کے لیے, تب بھی بریلی کے امام نے یوں کہا, کرو مدح اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارینا نہیں. عزیزان گرامی وقار, رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان جو بیان کرتا ہے, شان مصطفیٰ, اس کی زبان کبھی آلودہ نہیں ہونے دے گا رب تعالیٰ, اس کا نام مٹنے نہیں دے گا رب تعالیٰ. اب میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان بیان کرنے والے اور کتنے لوگ آئے دنیا میں, ان کا کوئی شمار ہو سکتا ہے؟ مشکل ہے, کسی کا شمار نہیں کر سکتے آپ. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف بیان کرنے والوں میں صحابہ بھی تھے, تابعین بھی تھے, اولیاء بھی تھے, کاملین بھی تھے, مجتہدین بھی تھے, سب تھے. ہاں, اکثر کا قصیدہ اور اکثر کی تعریفیں حضور تک پہنچی بھی اور حضور نے انہیں قبول بھی کیا. آج اس نیت کے ساتھ مولود کی محفل میں بیٹھو, اس نیت کے ساتھ کہ ہم رسول اللہ کی تعریف سن رہے, کسی دنیا دار کی نہیں. ہم اپنے نبی کی تعریف سننے کے لیے بیٹھے ہیں, کسی کی جے وجے پکارنے کے لیے نہیں بیٹھے. یہ 200 روپے دے کر لایا ہوا مجمع نہیں ہے, یہ 500 روپے میں خرید کر لایا ہوا مجمع نہیں ہے. میرے عزیزوں, یہ مفت میں آیا ہوا مجمع بلکہ یہاں پر گردن دینے والا مجمع ہے. جس دن پکارا جائے گا نبی کے نام پر تم کیا دیتے ہو, کھوٹے سکے نہیں, ہم اپنی گردن لے کر بیٹھے ہیں. ہاں, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تو ایک خصوصیت ہے. میں پڑھ رہا تھا, مجھے ایک عجیب اتفاق ہوا. ادیب لائل پوری کا ایک شعر جس کو میں نے سمجھا تھا. بخارا اور سمرقند 2 شہر ہیں. ایک بادشاہ نے اپنے محبوب کو گفٹ میں دے دی. کس بات پر؟ وہ اپنی محبوبہ سے اتنی محبت کرتا تھا کہ اس کے چہرے پر اس کے رخسار پر ایک تل تھا. اس تل کو دیکھ کر فدا ہوا اور سمرقند اور بخارا 2 شہر گفٹ میں دے دیا. یہ چرچا بہت چلا کہ بادشاہ کتنا بڑا سخی ہے, کتنا بڑا وہ ہے, عاشق ہے کہ محبوبہ کے رخسار کے تل پر سمرقند اور بخارا دے دیا. تو ایک عاشق صادق نے پکار کر کے کہا, ایک شہنشاہ نے بخشے ہیں سمرقند و بخارا کسی محبوب کے رخسار کے تل پر, مگر اے سید عالی تیری ناموس تیری عظمت پر, مگر اے سید عالی تیری ناموس تیری عظمت پر, ایک نہیں لاکھوں ہیں قربان گئے عشق کے ہر کوچے و بازار میں, سر اپنا ہتھیلی پہ یہ کرنے کو نثار. یہاں پر شہر دینے کو نہیں, سارے اپنی گردن لے کر کے یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں قربان کرنے کو تیار ہیں. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان پاک کے سلسلے میں چند باتیں عرض کروں. ہم میں سے کوئی بھی حضور پاک کی عزت بڑھانے والا معاملہ نہیں کر سکتا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, رب تعالیٰ نے خود فرمایا, اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا. کیا اللہ کے بعد اب کوئی آ سکتا ہے حضور کا چرچا بڑھانے والا؟ اسی لیے بریلی کے امام نے کہا, تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا, تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا. یا رسول اللہ, جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا, مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا, رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا, پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے.
عزیزان گرامی وقار، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کو کس نے بڑھایا؟ رب ذوالجلال نے بڑھایا. اور ہم جو بیان کرتے ہیں وہ اس لیے کہ حضور کی تعریف کرتے کرتے اللہ ہماری شان بلند کرتا ہے. تم سب اسی بات کو آج اپنا اوڑھنا بچھونا سونا بنا لو کہ میں تعریف کروں گا تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کروں گا. اور ایک آپ کو حکمت بھی بتا دوں، دنیا میں اگر آپ دیکھتے ہیں کسی سیٹ کے پاس گئے، کسی دولت مند کے پاس گئے، اپنی غموں کی داستان لے کر کے بڑا پریشان ہوں، بڑا فقیر ہو گیا، دندہ چوپٹ ہو گیا، بزنس مندہ ہو گیا. کسی سیاسی آدمی کے پاس گئے، اس کے در کی ٹھوکریں کھائے، کسی نے ہو سکتا ہے 4-5 روپے پکڑا بھی دیے اور کسی نے دھتکار بھی دیا. یہی سب کچھ تو دیکھنے کو ملتا ہے. لیکن جو دربار مصطفیٰ میں آیا، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حاضر و ناظر جان کر ان کی بارگاہ میں شکایت کیا. میرے عزیزو، حضور کی عادت کریمہ یہ ہے کہ اگر تم نے اپنا عیب بھی، اپنا گناہ بھی انہیں بتایا تو حضور تیسرے کسی کو تمہارا عیب ظاہر ہونے نہیں دیتے، کسی اور کو تمہارا عیب بھی ظاہر نہیں ہونے دیتے. دنیا والوں کا حال یہ ہے، تم جا کر کے بتا بھی دیے میرا معاملہ چل رہا ہے بیوی کے ساتھ، بچے کے ساتھ، فلاں فلاں، تھوڑی دیر ظاہری طور پر محبت تو دکھائے گا، جانے کے بعد دوسروں سے کہے گا پتہ ہے اس کے گھر میں کیا چل رہا ہے، اس کی بیوی کے ساتھ اس کے ایسے معاملات ہیں، میرے سامنے کہہ کے گیا ہے. جس کے سامنے بھی کہو گے وہ تمہارے عیبوں کو کھولتا ہے. یہ صرف دربار مصطفیٰ ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جو آیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فریاد رسی بھی کی اور اس کے عیبوں کو بھی چھپایا. اسی لیے ایک ہی دروازے کی طرف آج ہمیں رخ کرنا چاہیے، جس کی طرف امام اہل سنت نے ہمیں یوں بتایا تھا. حضور کو حاضر و ناظر جان کر کے یوں کہو، یا رسول اللہ، بد ہیں تو آپ کے، بھلے ہیں تو آپ کے، بد ہیں تو آپ کے، بھلے ہیں تو آپ کے، ٹکڑوں پہ یہیں کے پلے ہیں، رخ کدھر کریں؟ تجھ سے جو منہ چھپائیں تو کریں کس کے سامنے؟ کیا اور کسی سے توقع نظر کی ہے؟ یا رسول اللہ، تیرے ٹکڑوں پہ پلے، غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ دے. یہ اسی بات پر قائم رہو اے سنی مسلمانوں. در مصطفیٰ ہے جو تمہیں عزت بھی دیتا ہے اور تمہیں بلندی پر بھی لے جاتا ہے. اقبال نے کیا ہی بہتر کہا تھا، ساری دنیا کا سفر کر کے تھک کر آ کر اپنی قوم سے کہا، تمہاری عزت کا راز، تمہاری ترقی کا راز صرف یہ کی ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. یہ کتنا بہترین میسج تھا اقبال کی طرف سے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. یہ اللہ تعالیٰ کی فرمان کا ترجمان ہے. اللہ نے جو آیت میں فرمایا اس کی ترجمانی کرتے ہوئے اقبال یہ کہہ رہا ہے کہ محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تم اگر مصطفیٰ کے ہو گئے تو کائنات تمہارے غلامی میں دے دی جائے گی، لوگوں کے دل تمہاری طرف موڑ دیے جائیں گے. عزیزان گرامی وقار، ہمیں آج بھی یہ چیز دیکھنے کو ملتی ہے. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں توہین کرنے والے وہ اپنے منہ پر تھوکتے ہیں. سورج پر تھوکنے والا اپنے منہ پر تھوکتا ہے اور وہ غلیظ پوری دنیا میں بھی بدنام ذلیل ہوگا اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے دردناک عذاب میں گرفتار ہوگا. جو شاتمان رسول گستاخان رسول ہیں ان کی سزا تو اسلامی حکومت میں موت ہی رکھی گئی تھی. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ سڑن ہے اور وہ کینسر کی طرح پھوڑا ہے. آج میں یہ کہتا ہوں، جس بدبخت اور پاکھنڈی نے حضور کی شان میں توہین کی تھی، 6 مہینے نہیں گزرے ابھی منہ چھپانے کا دروازہ نہیں ملتا. ہاں، آپ کو پتہ نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جب پکڑ کرنے پر آئے تو مضبوطی سے پکڑ فرماتا ہے. اب منہ چھپانے کا دروازہ نہیں ملتا، اپنی قوم سے بھاگا بھاگا پھرتا ہے. مگر اللہ کا فضل ہم نے یہ بھی دیکھا، مجھ جیسے غریب کو اللہ نے اتنی عزت بخشی کہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں ملتی. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کا ہجوم اتنا رکھا اور ہر زمین ہمارے لیے کشادہ فرمائی. پھر دنیا میں ہمیں یہ احساس ہو گیا کہ جو رسول پاک کی بات کرے گا سمندر بھی اس کے لیے راستہ دے ہی دے گا، پہاڑ بھی اپنا مسکن اسے دے ہی دیں گے، جنگلات کے درندے بھی اس کے فرما بردار ہو ہی جائیں گے.
دنیا میں اگر چند مشقتیں آتی ہیں تو یہ آزمائش ہے اور یہ امتحان ہے، اور اس کے بعد پھر تمہارا مقام ہی